बलूचिस्तान में भारतीय प्रॉक्सी की दहशतगर्दी, 7 जवान शहीद। मच के इलाके में फोर्सेस की गाड़ी आईईडी से टकरा गई। आईएसपीआर का कहना है देसी साख्ता बारूदी सुरंग भारतीय प्रॉक्सी कलदम बीएलए ने नस्ब की। शहदा में सूबेदार उमर फारूक, नायक आसिफ खान, नायक मशकूर, सिपाही तारिक नवाज, वाजिद अहमद, मोहम्मद आसिम और मोहम्मद काशिफ खान शामिल। आईएसपीआर का कहना है घिनौने फेल के मुर्तकिब अफराद को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। पाकिस्तानी सरजमीन पर भारत और उसकी प्रॉक्सीज के मजमूम अज़ाइम को शिकस्त देंगे। सदर मुमलिकत, वजीर आजम और वजीर दाखिला का शहदा को खिराज अकीदत। शहीद जवानों के अहल खाना से इजहार अफसोस। वजीर आजम शहबाज शरीफ का आईएसआई हेडक्वार्टर्स का दौरा। वजीर आजम का कहना था कौम बहादुर मुसल्लह फौज के शाना बशाना खड़ी है। पाकिस्तान फौज दुनिया की सबसे पेशावर और नज़्मो ज़ब्त वाली फौजों में से एक है। कौम की हिमायत, मुसल्लह फौज की ताकत से सलामती, वक़ार, इज्जत को बरकरार रखने के लिए तैयार हैं। शुरका ने फैसला कुन जवाब देने के अज़्म का अदा किया। पाकिस्तान का पहलगाम वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान दहशतगर्दी में मुलव्वस नहीं बल्कि दहशतगर्दी का शिकार है। भारत ने दहशतगर्दी को अपनी खारजा पॉलिसी का हिस्सा बना रखा है। पाकिस्तान ने अपनी सरजमीन पर भारतीय दहशतगर्दी के सबूत दिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, कहा भारत का सेंतास मुआहिदा मुअत्तल करना इंसानियत के खिलाफ जुर्म है। भारतीय हुकूमत गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा कर रही है। भारत को दहशतगर्दी खत्म करनी है तो कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत देना पड़ेगा। कश्मीरियों पर मज़ालिम बंद करना पड़ेंगे। भारत अपनी नाअहली का जिम्मेदार पाकिस्तान को ठहराने की कोशिश कर रहा है। वज़ीर आज़म ने पहलगाम वाक़े की आज़ादाना तहक़ीक़ात का कहकर भारत को चैलेंज किया है। पहलगाम वाक़े की तहक़ीक़ात की पेशकश पर भारत पर दबाव बढ़ गया। भारत आहिस्ता आहिस्ता बंद गली में जा रहा है। मोदी सरकार के खिलाफ आवाजें उठ रही हैं। सवाल किया जा रहा है 9 लाख भारतीय फौज कश्मीर में क्या कर रही है। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारिक का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, कहा हमने जंग में कभी पहल नहीं की। अगर हमारी तरफ बढ़े तो ऐसा हश्र करेंगे कि नस्लें याद रखेंगी। ऐसा जवाब देंगे कि माएँ अपने बच्चों को डराएंगी कि पाकिस्तान आ जाएगा। अमीर मकाम ने कहा जहां भी दहशतगर्दी हो रही है उसमें भारत मुलव्वस है। दहशतगर्दों को भारत से फंडिंग हो रही है। एजाजुल हक ने कहा पहलगाम वाक़े की आज़ादाना तहक़ीक़ात कराकर भारत को घुटने टेकने पर मजबूर किया जा सकता है। फारूक सत्तार बोले भारत 2019 को दोहराना चाहता है तो आए, पाकिस्तान को आजमाए। इस बार चाय की प्याली नहीं पूरे ड्रम मोदी को भिजवाएंगे। तुम्हें तुम्हारी हैसियत याद दिलाएंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं भारत अपने मजमूम मकासद में कभी कामयाब नहीं होगा। हमारी जंग आम जंग नहीं होगी, दूर तक जाएगी। पहलगाम वाक़या भारत ने खुद कराया। सलामती काउंसिल में पाकिस्तान ने सबूत दे दिए। अक़वाम मुत्तहिदा से तहक़ीक़ात कराने की तजवीज़। पाकिस्तानी मंदूब ने बताया रॉ की एक दस्तावेज ने मोदी सरकार की साजिश बेनकाब कर दी। गैर जानिबदार आलमी तहक़ीक़ात से फरार भारतीय दहशतगर्द मंसूबे का वाज़ेह सबूत है। सलामती काउंसिल से इलाकाई अमन को लाहक ख़तरात का नोटिस लेने का मुतालबा। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ने बताया काउंसिल अरकान ने बढ़ती कशीदगी पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए तहम्मुल और बातचीत पर जोर दिया। कई अरकान ने मसला कश्मीर को इलाकाई अदम इस्तेहकाम की बुनियादी वजह करार दिया। पाकिस्तान ने यूएन सेक्रेटरी जनरल की सालिसी और तनाव कम करने की कोशिशों का खैर मकदम किया। सलामती काउंसिल इजलास के मकासद हासिल कर लिए। पानी जिंदगी है, हथियार नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब आसिम इफ्तिखार की इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफिंग। बताया पाकिस्तान महाज आराई नहीं चाहता लेकिन अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए तैयार है। भारत 22 अप्रैल के वाक़े को पाकिस्तान के खिलाफ जारहियत का जवाब बनाने की कोशिश कर रहा है। भारत के इस तर्ज अमल से पूरे खित्ते के अमन को खतरा है।
پاک بھارت کشیدگی کم کرنے میں روس اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ صدر آصف علی زرداری کا دوسری جنگ عظیم میں روسی فتح کی 80ویں سالگرہ کی تقریب سے خطاب۔ کہا، بہتر مستقبل کے لیے پاکستان اور روس مل کر کام کر رہے ہیں۔ نازism کے خلاف روسی فتح کا دن امن کی قیمت یاد دلاتا ہے۔ پاکستان روس دوستی کے فروغ میں صدر پیوٹن کے کردار کا معترف ہوں۔ روسی سفارت خانے میں صدر زرداری نے دیگر مہمانوں کے ساتھ مل کر کیک بھی کاٹا۔ روس کا پاک بھارت کشیدگی پر تشویش کا اظہار۔ کرمنل ترجمان کا کہنا ہے کہ روس دونوں ملکوں سے تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے، دونوں ملکوں کے درمیان کشیدگی کم کرنے پر زور دیتے ہیں۔ مودی کو پہلگام حملے کا پہلے سے علم تھا، لیکن انہوں نے سیکیورٹی انتظامات نہیں کیے۔ بھارتی اپوزیشن جماعت کانگریس کے صدر ملک ارجن کا دعویٰ، کہتے ہیں پہلگام حملے سے 3 دن پہلے انٹیلیجنس رپورٹ وزیر اعظم مودی کو مل گئی تھی، جس پر مودی نے اپنا کشمیر کا دورہ منسوخ کر دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی قطر کے وزیر اعظم محمد بن عبد الرحمن الثانی سے ملاقات۔ محسن نقوی نے کہا، پہلگام واقعے پر بھارتی الزامات اور اقدامات سے خطے کے امن کو سنگین خطرات لاحق ہیں۔ واقعے کی غیر جانبدار تحقیقات کی پیشکش پاکستان کا اصولی موقف مضبوط کرتا ہے۔ بھارت نے واقعے کی آڑ میں سندھ طاس معاہدے پر وار کیا، جو ہمارے لیے لائف لائن ہے۔ خطے میں دیر پا امن چاہتے ہیں، لیکن جارحیت پر خاموش نہیں رہیں گے۔ قطری وزیر اعظم نے کشیدگی میں کمی کے لیے سفارتی کوششوں کی ضرورت پر زور دیا۔ کہا، امید ہے سفارتی کوششوں سے کشیدگی کم ہوگی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا قائم مقام افغان وزیر خارجہ سے رابطہ۔ اسحاق ڈار نے امیر خان متقی کو بھارت کے اشتعال انگیز اقدامات کے بارے میں بتایا۔ اسحاق ڈار نے کہا، پاکستان امن کا خواہاں لیکن خود مختاری کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا، دونوں رہنماؤں میں علاقائی امن و سلامتی کے لیے اعلیٰ سطح پر رابطہ برقرار رکھنے پر اتفاق ہوا۔ افغان وزیر خارجہ نے پاکستان کے تجارتی اور سفری سہولیات سے متعلق اقدامات کو سراہا۔ اسحاق ڈار کو دوبارہ دورہ افغانستان کی دعوت دی۔ حکومت پاکستان اور عوام کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ پاکستان میں مکمل یکجہتی ہے، وطن عزیز کے دفاع کے لیے پوری قوم ایک صف میں ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی لاہور میں میڈیا سے گفتگو، کہا، بھارت الزام لگا کر خود مشکوک ہو گیا۔ وطن کی حفاظت ہمارے لیے قومی فریضہ ہے۔ ہم سیاسی اختلاف کرتے ہیں مگر ہم ملکی سلامتی کے لیے اکٹھے ہیں۔ نواز شریف بھی ملکی سلامتی کے ساتھ ہیں۔ ہم ملک کے دفاع کے لیے تیار ہیں۔ آرمی چیف کی ایک آواز پر ہم لبیک کہیں گے۔ افواج پاکستان کے ریٹائرڈ افسران کی پہلگام فالس فلیگ آپریشن سے متعلق بریفنگ۔ میجر جنرل ریٹائرڈ جاوید اسلم طاہر نے کہا، بھارت کو کسی بھی مہم جوئی کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ دفاع وطن کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ فہیم ارشد کا کہنا ہے، ہماری فضائی صلاحیت اور مہارت کو دنیا مانتی ہے۔ میجر جنرل ریٹائرڈ خالد جعفری نے کہا، ہم پاک فوج کے ساتھ سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ سردار محمد زرین خان کہتے ہیں، UN قراردادوں کے مطابق کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دیا جائے۔ میجر ریٹائرڈ وسیم محمود نے کہا، پاک فوج کو ٹیکنالوجی میں ہر طرح سے برتری حاصل ہے۔ وزیر اعظم نے نیشنل انٹیلیجنس فیوژن اینڈ تھریٹ اسسمنٹ سینٹر کی جدید عمارت کا افتتاح کر دیا۔ مرکز کو انٹیلیجنس جمع کرنے اور آپریشنل رد عمل کو ہم آہنگ کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا۔ وزیر اعظم نے نیفٹیک کا معائنہ کیا۔ وفاقی وزیر اور سروسز چیف بھی شہباز شریف کے ساتھ تھے۔ سینٹر قومی انسداد دہشت گردی کی حکمت عملی کو مربوط کرنے کے لیے مرکز کا کام کرے گا۔ دہشت گردی کے خلاف مربوط بروقت رد عمل کو یقینی بنائے گا۔ وزیر اعظم کے زیر صدارت کراچی چمن قومی شاہراہ کی تعمیر اپگریڈیشن پر اہم جائزہ اجلاس۔ 790 کلومیٹر طویل شاہراہ کو بہترین معیار کی ایکسپریس وے میں بدلنے کا فیصلہ۔ سڑک کی تعمیر کا معیار موٹر وے جیسا ہونا چاہیے، 2 سال کی مدت میں ہر حال میں مکمل کیا جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت، کہا، کراچی چمن شاہراہ کی اپگریڈیشن بلوچستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ضروری ہے۔ پچھلے ماہ پیٹرولیم قیمتوں میں کمی کے فائدے کو ترقیاتی کاموں میں استعمال کا فیصلہ کیا۔ منصوبے کے معیار پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا، کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔
वज़ीर आज़म ने वफाकी काबीना का इजलास कल तलब कर लिया। इजलास कल शाम 4 बजे होगा। मुल्की दाखिली और सरहदी सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। पाक भारत कशीदगी और अब तक की सूरत हाल पर मुशावरत होगी। आइंदा बजट के हवाले से तैयारियों पर भी गौर होगा। वकार मेहदी सिंध से सेनेटर मुंतखब। पीपल्स पार्टी के वकार मेहदी को 111 जबकि एमक्यूएम के निगहत मिर्जा को 36 वोट मिले। 2 वोट मुस्तरद हुए। सेनेट की नशस्त पीपल्स पार्टी के रहनुमा ताज हैदर के इंतकाल के बायस खाली हुई थी। बानी पीटीआई की 2 बहनों को मुलाकात की इजाजत मिल गई। नौरीन और उज़मा खानम समेत कजन कासिम जमान भी बानी से मिलने अडियाला जेल गए। गोरखपुर नाके पर पुलिस और पीटीआई कारकुनों में तल्ख कलामी। पुलिस ने 20 से जायद कारकुनों को गिरफ्तार किया। उमर अयूब का एसपी नबील खोखर से तल्ख जुमलों का तबादला। उमर अयूब ने कहा, आप लोग कानून और आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। पुलिस अफसर ने कहा, रास्ता क्लियर करेंगे तो मैं आपकी बात सुनूंगा। मेरी राय में तबादले के जरिए लाए गए जजेस को सीनियरिटी लिस्ट में सबसे नीचे होना चाहिए। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की अदालती रिपोर्टर से गुफ्तगू। कहा, 26वीं तरमीम पर अपनी राय नहीं दूंगा। पार्लियामान के बनाए कवानीन का अदालती फैसलों के आने तक एहतराम करना है। चीन के दौरे पर मालूम हुआ उनकी सुप्रीम कोर्ट में 367 जजेस हैं। चीन की सुप्रीम कोर्ट में कोई मुकदमा ज़ेरे इल्तवा नहीं। हमारे ज़ेरे इल्तवा मुकदमात सुनकर चीन के जज हैरान रह गए। सवाल किया, इतने ज़ेरे इल्तवा मुकदमात कैसे निपटाएंगे? उन्हें कहा, मुकदमात निपटाने के लिए ही तो आपके पास आए हैं। मुकदमात निपटाने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा। महज एक फरीक का अदम इत्मीनान नजरसानी की बुनियाद नहीं हो सकता। नजरसानी आर्टिकल 188 और रूल्स के तहत ही हो सकती है। नजरसानी के लिए फैसले में किसी वाज़ेह गलती की निशानदेही लाजिम है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने अहम फैसला जारी कर दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस शाहिद बिलाल पर मुश्तमिल सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने नजरसानी के स्कोप पर फैसला जारी करते हुए कहा, नजरसानी केस में फरीक पहले से मुस्तरद शुदा नुक्ता दोबारा नहीं उठा सकता। आर्मी चीफ ने भारत से लौटाए गए 2 बच्चों के इलाज की जिम्मेदारी उठा ली। दोनों बच्चे आर्म्ड फोर्सेज इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में जेरे इलाज। बच्चों के वालिद शाहिद अहमद का आर्मी चीफ से इजहार तशक्कुर। डॉक्टर महबूब सुल्तान ने बताया, 9 साल का अब्दुल्ला और 7 साल की मिंसा दिल के आर्जे में मुब्तला हैं। दिल में सुराख और फेफड़ों की नालियां भी कमजोर हैं। दोनों की मरहलावार सर्जरी की जाएगी। ब्रिगेडियर डॉक्टर खुर्रम अख्तर कहते हैं, AFIC पाकिस्तान आर्मी का स्टेट ऑफ द आर्ट अस्पताल है। हम इन बच्चों का इलाज बैनुल अक़वामी उसूलों और मयार के मुताबिक करेंगे। भारत ने बगैर किसी जंग के पाकिस्तान से शिकस्त तस्लीम कर ली। पहलगाम वाक़े पर सिफारती सतह पर पाकिस्तान के साथ सब खड़े हैं। भारत तन्हाई का शिकार हो गया। भारतीय तज्जियाकार ने मोदी सरकार को आईना दिखा दिया। कहा, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पर पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा में भी कामयाब हो गया और हमें पछाड़ दिया। अक़वाम मुत्तहिदा इजलास में 5 वीटो पावर पाकिस्तान के साथ नजर आए। भारतीय फौज में बगावत। सिख फॉर जस्टिस ने भारतीय फौजी को ऑडियो पैगाम जारी कर दिया, जिसमें वो कह रहा है, भारतीय फौज में बगावत की फजा बन रही है। बगावत रोकने के लिए भारतीय कमांडर्स ने सिपाहियों और अफसरों के मोबाइल फोन जब्त कर लिए हैं। सिपाहियों को राब्ते बंद करने का हुक्म दिया है। सिख फॉर जस्टिस ने सिख फौजियों को तंबीह की थी कि वो पाकिस्तान से जंग न करें। गुरपतवंत सिंह पन्नू का कहना है, भारत के 2 नहीं 9 टुकड़े होंगे, न हिंदी न हिंदुस्तान, दिल्ली बनेगा खालिस्तान। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी से सऊदी अरब, UAE और ओमान के कौंसल जनरल्स की मुलाकातें। गवर्नर ने पहलगाम वाक़े के बाद खित्ते में तनाव और पाकिस्तान के मौक़िफ़ से आगाह किया। गवर्नर ने कहा, पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी की मज़म्मत करता है। भारत के बेबुनियाद इल्ज़ामात के सबूत नहीं हैं। हक़ाइक़ को सामने लाने के लिए गैर जानिबदार और बैनुल अक़वामी तहक़ीक़ात ज़रूरी हैं। बिरादर इस्लामी ममालिक के मज़बूत किरदार को सराहते हैं।
صحافی جان محمد مہر کے قتل میں ملوث ملزم شیر علی عرف شیرو بیٹے سمیت حالات. شکارپور پولیس کا کہنا ہے کچے کے علاقے میں خفیہ اطلاع پر کارروائی کی. مقابلے کے دوران خاتون سمیت 4 افراد زخمی ہوئے. وزیر داخلہ سندھ ضیاء الانجار کہتے ہیں سندھ حکومت نے صحافی جان مہر کے قاتلوں کو منطقی انجام تک پہنچایا. پولیس سے مقابلے میں ملزم کے ساتھی بھی ہلاک ہوئے. کراچی کی سڑکوں کا برا حال ہے. یہاں تک آتے ہوئے کمر میں درد ہو گیا. سابق وفاقی وزیر عابد شیر علی کی ہر لمحہ پرجوش میں کراچی کی سڑکوں پر تبصرہ. کہاں کراچی میں پانی ہے نہ سڑکیں. پیپلز پارٹی کو کم سے کم کراچی کو تو بنانا چاہیے. کراچی میں گرمی کی شدت برقرار. سمندری ہوائیں بند ہونے سے حبس میں اضافہ. درجہ حرارت 37، شدت 40 ڈگری محسوس کی جا رہی ہے. جیکب آباد میں پارہ 40، شدت 43. دادو، نواب شاہ، لاڑکانہ میں 39 ڈگری. لاہور میں درجہ حرارت 34. پشاور اور اسلام آباد میں 33 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. امریکہ اور اسرائیل کا یمن پر فضائی حملہ، 21 افراد جاں بحق، درجنوں زخمی ہو گئے. امریکی طیاروں نے صنعاء ایئرپورٹ اور اسرائیلی طیاروں نے حدیدہ بندرگاہ پر بمباری کی. 30 لڑاکا طیاروں نے بندرگاہ، بجلی گھر اور سیمنٹ پلانٹ سمیت 10 مقامات کو نشانہ بنایا. اسرائیلی طیاروں نے یمن کے ساتھ شام اور لیبنان پر بھی بمباری کی. اسرائیل کی غزہ پر بمباری، مزید 54 فلسطینی شہید ہو گئے. اسرائیلی جنگی کابینہ نے غزہ میں زمینی کارروائی کا دائرہ وسیع کرنے کی منظوری دے دی. اسرائیل نے یمن، لبنان، شام پر بھی بمباری کی. اسرائیل کا یمن کے شہر الحدیدہ پر بڑا حملہ. 30 لڑاکا طیاروں نے بندرگاہ، سیمنٹ پلانٹ سمیت 10 مقامات کو نشانہ بنایا. 2 افراد جاں بحق اور 40 زخمی. نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی کا غزہ میں فوری اور مستقل جنگ بندی کر کے امداد بحال کرنے کا مطالبہ. سوشل میڈیا پر نیو یارک ٹائمز کی پوسٹ کا عکس شیئر کرتے ہوئے لکھا، اسرائیل کی ناکہ بندی کے باعث غزہ کے بچے بھوک کا شکار ہیں اور مریض دم توڑ رہے ہیں. یہ دل دہلا دینے والی صورتحال ہے. ٹرمپ انتظامیہ نے ہارورڈ یونیورسٹی کی $2.3 ارب امداد روک دی. ٹرمپ انتظامیہ کا کہنا ہے مطالبات پورے ہونے تک امداد معطل رہے گی. سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں مٹی کا طوفان، سڑکیں گرد سے اٹ گئیں. حد نگاہ بے حد کم ہو گئی. ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر ہوئی. مٹی کے بگولے دیکھ کر لوگ خوف زدہ ہو گئے. حکام نے شہریوں کو گھروں میں رہنے اور غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کی ہدایت. PSL 10 میں پشاور زلمی نے ملتان سلطانز کو آؤٹ کلاس کر دیا. 109 رنز کا ہدف 13ویں اوور میں حاصل کر لیا. سائم ایوب نے 49 اور میکس نے 38 رنز بنائے. PSL 10 ملتان سلطانز کے لیے ڈراؤنا خواب بن گیا. 9 میں سے 8 میچوں میں شکست کا سامنا کیا. ملتان سلطانز کوالیفائر سے باہر. کوئٹہ گلیڈیٹرز پوائنٹس ٹیبل پر سب سے آگے. لاہور قلندرز سب سے زیادہ خطرے میں. پشاور 2 میچ جیتا تو قلندرز کی چھٹی. کوالیفائر کے لیے کراچی کو 1 جیت درکار. اسلام آباد یونائیٹڈ کل کوئٹہ سے جیتے تو پھر فائنل 4 میں انٹری پکی. ایونٹ کے تمام میچز اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں. اور PSL کا بڑھائے جوش، کرکٹ کا مقبول ترین پروگرام ہر لمحہ پرجوش. آج بنیں گے مہمان اداکار کامران جیلانی، کھیلیں گے معصومانہ کھیل وسیم بادامی کے ساتھ. سابق 7 کرکٹرز باسط علی اور کامران اکمل دیں گے جاندار تجزیے. عادل اور مصطفیٰ چودھری چہروں پر مسکراہٹیں بکھیریں گے.